अस्सलामुअलैकुम। सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं फायजा मलिक। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज इस दुआ के साथ। ऐ अल्लाह अपनी रहमत से हमारे लिए मुश्किलात के हल का दरवाजा खोलते। मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा, आमीन। आगाज में सबसे पहले आपको खबर देंगे कि पाकिस्तान में कोरोना के मजीद 5385 केसेस सामने आ गए। मरीजों की तादाद 1,13,700 हो गई है, जहां भाग अफराद की तादाद 2,255 तक पहुंच गई। पाकिस्तान में कोरोना मरीजों की तादाद 1,13,207 हो गई है। मुल्क भर में 24 घंटे के दौरान कोरोना से मजीद 83 अमवात हुई हैं। मजीद बता रहे हैं सज्जाद काज़मी। सज्जाद, बताइएगा। जी बिल्कुल, जो है जारी कर दिए गए हैं और इस वक्त अपनी इस घंटों में रिकॉर्ड जो अमवात जो है अफवाद जो है कराची में, लेकिन भी कम हुए हैं और रिकॉर्ड के घंटे के दौरान। और अब तो अब जो 1,13,702 केसेस हैं अब मुल्क भर से कंफर्म हो चुके हैं। और रिकवरी की अगर हवाले से बात करें तो 36,308 तक रिकवरी हुई है और क्रिटिकल जो है मरीज जो तकलीफ में मुबतला है 618 मरीज हैं। और डेथ बात की अगर बात की गई 83 की नई बात होने के बाद तो 2,255 जो अब तक बात हो चुकी है। अब सजाद, आप हमें अपडेट कर रहे हैं। पाकिस्तान में कोरोना के मजीद 5,385 केसेस सामने आ गए हैं। मुल्क भर में 24 घंटे के दौरान कोरोना से मजीद 83 अमवात हुई हैं। पंजाब 43,460, सिंध में 41,303 केसेस, खैबर पख्तूनख्वा 14,527, बलोचिस्तान में 7,031 केसेस सामने आए हैं, जबकि इस्लामाबाद में 5,963, गिलगित बल्तिस्तान 974, आजाद कश्मीर में 444 केसेस और 24 घंटों के दौरान 23,799 कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। मुल्क भर में 7,54,252 कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। कराची के इलाके लियारी खड्डा मार्केट में गिरने वाली इमारत के मलबे से एक और लाश निकाली गई है, जहां भाग अफराद की तादाद 22 हो गई है। आपको बताएं कि कराची लियारी खड्डा मार्केट में इमारत गिरने का वाकया, जिसमें मलबे से एक और खातून की लाश भी निकाली गई है। अब्दुल कदीर राना से मजीद जान लेते हैं। अब्दुल कदीर राना, बताएगा, इमारत के मलबे से एक और लाश निकाली गई है, रेस्क्यू ऑपरेशन कहां तक पहुंचा? आज बिल्कुल रेस्क्यू ऑपरेशन भी मुसलसल जारी है। आज जो है रात, कल पूरा दिन और उससे पहले रात और फिर आज जो है अभी जो है रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। और अब तक जो इमारत गिरी है इसके मलबे से 22 लाशें जो हैं वो निकाली जा चुकी हैं। इस हादसे में जान बहक होने वालों की मजमूई तादाद 22 बताई गई, लेकिन एक इलाका मकीनों ने जो लिस्ट तैयार कराई थी, इदारों को दी थी, उसके मुताबिक तकरीबन 25 के करीब अफराद जो है वो मलबे तले दब गए थे। 22 अफराद जो है वो लाशें निकाल ली गई हैं। मुमकिन तौर पर 3 से 4 लोग जो है मलबे तले अभी भी दबे होने का खदशा जाहिर किया जा रहा है। और रेस्क्यू इदारों का कहना है कि जब तमाम मैयतें और लाशें जो है यहाँ से निकाल ली जाएंगी मलबे की, उसके बाद जो है फिर भरपूर हैवी मशीनरी के साथ मलबा उठाने का काम शुरू किया जाएगा। दूसरे अभी भी जो है उठाने का काम जारी है, लेकिन बड़ी मोहतात अंदाज से जो है ये रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, ताकि जितनी भी इसके अंदर लाशें हैं सबसे पहले निकाला जाए। उसके बाद फिर जो है दूसरे काम जो है तो मलबे को ठिकाने लगाने का भरपूर तरीके से जो है वो ऑपरेशन शुरू होगा। जारी जो ये इलाका है जहाँ पर ये इमारत गिरी है, यहाँ पर यही एक ऐसी बिल्डिंग नहीं थी जहाँ पर जो है काफी तादाद में ऐसी इमारतें हैं जो कि बिल्कुल मखदूश हालत में हैं और वो भी इंसानी जानों के लिए खतरा बनी हुई है। और यहाँ के इलाका मकीनों से हमारी बात हुई है, उनका ये कहना है कि ये तमाम इमारतें जो है ये हुकूमती इदारों का काम है कि उसको कोई खाली कराएं और खाली कराने से पहले जो उसके मुतासरीन हैं उसका मुतवाज़िन भी फराहम करें, क्योंकि ये जो लोग हैं जिन्होंने जमा पूंजी से जो है ये इमारतों के अंदर ये घर खरीदे हैं और उसके बाद जो है रिहायश इख्तियार की है, दूसरा घर लेने के लिए इनके पास कुछ नहीं है। इसलिए हुकूमत जो है पहले ये भरपूर तरीके से प्लानिंग करे और ताकि जो है ये बाद में परेशान ना हो, बेघर ना हो जाए। यहाँ पर जो लवाहिकीन हैं जिनके प्यारे इस बिल्डिंग के अंदर जो है जहाँ भाग हो गए हैं, इंतहाई गमज़दा है और उनका मुतालबा है कि फौरी तौर पर ऑपरेशन जो है मुकम्मल किया जाए, ताकि उनके नीचे भी रह गए हैं प्यारे मलबे के नीचे, ताकि उन्हें जो है कंट्रोल करार आ सके। जी
ٹھیک ہے، بہت شکریہ عبد القدیر رانا ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کراچی کے علاقے لیاری کھڈا مارکیٹ میں عمارت گرنے سے متاثرہ خاندان کہتے ہیں کہ مخدوش عمارات کو نہ گرانا انتظامیہ کی غفلت ہے، سزا ہم بھگت رہے ہیں، خدارا ہم پر رحم کیجئے اور ہمیں متبادل ٹھکانہ دیجئے۔ چھوڑو یہ میئر شہر یہ سارے اپنی دکانیں چمکا رہے ہیں، مائی باپ بس چھوڑو، یہاں تو ہم لوگ بولتے ہیں اپنی جیبیں بھریں، بس صحیح ہے۔ لوگ تو مجبور ہیں، لوگوں نے کیا کرنا ہے بھائی، ان کو کوئی جگہ نہیں ہے، لوگ کیا کرے گا؟ اب وہ اپنی بیوی بچوں کو لے کر روڈ پہ تو نہیں آئے گا، لوگوں کو تو کچھ کرنا ہے، کہیں نہ کہیں تو بیٹھنا ہے نا، اب آخر کہاں جائیں گے وہ؟ اب یہ تو گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے کہ وہ ایسی چیزوں کو سنبھالے اور اس قسم کے لوگوں کے لیے کوئی انتظامات کریں۔ پوری خالی کرائی ہے، پوری خالی کرائی ہوئی، ہم روڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارا کوئی آسرا نہیں ہے، جوان لڑکی ہے ہماری، میں کام پہ جاتی ہوں اور میرا شوہر بھی گونگا ہے، ہماری مدد کرے، ہمارا کچھ کرے اور ہم کو دیکھے، یہ حالات دیکھو ہم کس طریقے سے پڑے ہوئے، 3 دن ہوئے کچھ بھی نہیں ہوا ہے، کچھ بھی نہیں، ہم جوان لڑکیوں کو روڈ پہ لے کے بیٹھے ہوئے، کچھ بھی نہیں مدد ہوئی ہے، نہ کچھ ہوا ہے، مسئلہ ہی نہیں ہوا ہے کچھ۔ پرسوں سے لے کر ابھی تک تو فارغ ہو جانا چاہیے، جتنے گلی کے رہائشی ہے وہ بھی سارے تکلیف میں، کپڑے سے، کھانے سے، بچوں سے، ہر چیز سے پریشان۔ میں رہتا تھا اس کو بھی خالی کرا، بند کروا دیا، ابھی میری اب جانور تھے، بکریاں ہیں، طوطے ہیں، یہ ہے گھر میں، وہ لے کے سب بیوی بچوں کو کہاں لے کے جاؤں؟ حکومت نے آگے کسی کو دی ہے؟ جہاں جہاز گرا ہے ان کو دیا کچھ ابھی تک؟ میرے خیال ابھی تک ملوا بھی وہاں وہی صحیح پڑا ہوگا، یہاں بھی مہینہ دن ایسا ہی رہے گا۔ پوری سر یہاں سب غریب ہے نا، کسی کے پاس تو اتنے پیسے ہیں نہیں، گھر اتنے مہنگے، یہ مجبوری سے رہ رہے ہیں۔ مکان لے گا اور کیا کرایہ بڑھے گا اور کیا کھائے گا، آدمی کو گورنمنٹ کو اتنا تو سوچنا چاہیے نا، آپ خالی تو کرا دو، کہاں جائے گا اپنے بچوں کو لے کے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے افغانستان کے دورے کے دوران صدر اشرف غنی اور ہائی پیس کونسل کے سربراہ عبداللہ سے ملاقات کی، جس میں اہم معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ افغانستان کے دارالحکومت کابل پہنچے، جہاں افغان صدر اشرف غنی سے ملاقات کر کے امن و امان کی صورتحال، سرحدی امور اور دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا۔ پاکستان کے افغانستان کے لیے نمائندہ خصوصی محمد صادق بھی ملاقات میں شریک تھے۔ سربراہ پاک فوج کے ہمراہ DGISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید بھی شامل تھے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور کابل میں ہائی پیس کونسل کے سربراہ عبداللہ کے درمیان بھی ملاقات ہوئی۔ اس دوران خطے میں استحکام اور افغانستان میں امن کو یقینی بنانے کے لیے فائدہ اٹھانے پر زور دیا گیا۔ اس سے قبل امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیل زاد نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کر کے افغان مفاہمتی عمل اور پاک افغان بارڈر مینجمنٹ پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا تھا۔ پاکستان کے کسی بھی اعلیٰ وفد کا افغان صدر اشرف غنی کے دوبارہ صدر منتخب ہونے کے بعد یہ پہلا دورہ ہے۔ بھارتی فوج کی ایک بار پھر کنٹرول لائن کی خلاف ورزی، جدرو سیکٹر کے مختلف علاقوں پر شہری آبادی کو نشانہ بنایا۔ خواتین اور بچوں سمیت 4 افراد زخمی بھی ہوئے۔ ارض پاک کے محافظوں نے بھرپور جوابی کارروائی کرتے ہوئے بھارتی چیک پوسٹوں کو نشانہ بنایا۔ مودی کے پیروکاروں کی ہٹ درمیاں جاری ہیں۔ بھارت نے ایک بار پھر جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے شہری آبادی کو نشانہ بنایا۔ ترجمان پاک فوج میجر جنرل بابر افتخار کے مطابق بھارتی فوج نے LOC کے جنروڈ سیکٹر پر بلا اشتعال فائرنگ کی، جس سے 2 خواتین اور 2 بچے شدید زخمی ہو گئے۔ پاک فوج نے بھرپور جوابی کارروائی کرتے ہوئے بھارتی چیک پوسٹوں کو نشانہ بنایا۔ ISPR کے مطابق بھارتی فوج نے جان بوجھ کر شہری آبادی کو نشانہ بنایا۔ فائرنگ سے زخمی ہونے والے شہریوں کو طبی امداد کے لیے قریبی میڈیکل سینٹر منتقل کر دیا گیا ہے۔ زخمیوں میں 26 سال کی نسرین، 24 سال کی راویہ، 7 سال کی بچی مومنہ اور 7 سال کا بچہ منشی شامل ہے۔ پاکستان کورونا سے سب سے زیادہ متاثرہ 10 ممالک میں شامل ہو گیا ہے۔ عالمی ادارہ صحت نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ پاکستان 2 ہفتے لاک ڈاؤن، 2 ہفتے نرمی کی پالیسی اختیار کرے، رپورٹ کر رہے ہیں سجاد قاسمی۔ کیسز کے نت نئے ریکارڈ، اموات کی تعداد میں بھی مسلسل اضافہ۔ ملک بھر میں کورونا کی مجموعی کیسز کی تعداد 1,08,000 سے زائد ہو گئی۔ پنجاب حکومت کو لکھے گئے خط میں عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ صوبے میں کورونا کے روزانہ 50,000 ٹیسٹ ہونے چاہیے اور کم از کم 2 ہفتے کا مکمل لاک ڈاؤن وقت کی ضرورت ہے۔ WHO نے پاکستان میں کورونا مریضوں کی تعداد 1 لاکھ سے تجاوز کرنے کو بڑا خطرہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ کورونا وبا پاکستان کے تمام اضلاع میں پھیل چکی ہے۔ لاک ڈاؤن کے دوران ہی روزانہ 1,000 کیسز رپورٹ ہو رہے تھے۔ لاک ڈاؤن ختم ہونے کے بعد روزانہ مریضوں کی تعداد
تعداد 4000 سے اوپر ہو گئی ہے۔ پاکستان لاک ڈاؤن خاتمے کے کسی معیار پر پورا نہیں اترتا۔ پاکستان کرنٹینیا، سماجی فاصلے اور کانٹیکٹ ٹریسنگ کے اقدامات اٹھائے۔ یومیہ 50,000 ٹیسٹ کی اہلیت بے حد ضروری ہے۔ ہیلتھ سسٹم کو ہر کیس کی تشخیص، ٹیسٹ اور علاج کا اہل ہونا چاہیے۔ سجاد کاظمی، سچ نیوز، اسلام آباد۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن نے عالمی ادارہ برائے صحت کی ایڈوائزری پر تشویش کا اظہار کر دیا۔ سیکریٹری جنرل ڈاکٹر قیصر سجاد کہتے ہیں اب بھی وقت ہے، ساری چیزیں چھوڑ کر کورونا پر توجہ دے تو وبا پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ وجوہات تو میرے خیال میں تمام لوگ جانتے ہیں، حکمران بھی اچھی طرح جانتے ہیں اور عوام بھی بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ یہ بات ہم نے 3 مہینے پہلے کہی تھی کہ اس طرح سے پراپر طریقے سے کیا جائے، لیکن وہی سارا کام ہو رہا ہے جس کا ہمیں ڈر تھا، جس کا ہم نے کہا تھا، شک ظاہر کیا تھا کہ اگر پراپر اس کو پروٹیکشن نہیں ملا، پھیلاؤ کو روکنے کی کو صحیح اسٹریٹجی نہیں بنائی تو یہ دن دیکھنے پڑیں گے۔ اور اب آپ دیکھیے کہ WHO جو ہے آپ کو پاکستان کو 10ویں نمبر پہ خیر، اور اب سخت لاک ڈاؤن کی بات ہو رہی ہے کہ آپ 14 دن لاک ڈاؤن کریں اور پھر 14 دن نرمی کریں۔ تو اب یہ حکمران کی ذمہ داری ہے کہ جو اس نہج پہ ہم پہنچ گئے ہیں، اگر پاکستان میں یونیفارم پالیسی ہوتی اور ایک دن ایک ہی پالیسی پہ عمل ہوتا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ دن ہمیں نہیں دیکھنا پڑتا۔ لاہور کی جناح ہسپتال، سروسز ہسپتال، جنرل ہسپتال اور میو ہسپتال میں کرونا وائرس کے لیے کیے جانے والے ٹیسٹ کی کٹس ختم ہو گئی ہیں۔ سرکاری ہسپتالوں میں صبح سے مریضوں کے کرونا نمونے نہیں لیے گئے۔ دوسری جانب محکمہ صحت نے اسپتالوں کو براہ راست ایکٹیمر انجیکشن خریدنے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ رپورٹ کریں گے اجلال حیدر۔ لاہور کے جناح اسپتال، سروسز اسپتال، جنرل اسپتال اور میو اسپتال میں کرونا وائرس کیے جانے والے ٹیسٹ کی کٹس ختم ہو گئیں۔ لاہور کے اسپتالوں کو ابتدائی طور پر 100 کٹس دی گئی تھی جو 1 گھنٹے میں ہی ختم ہو گئیں۔ کٹس ختم ہونے کے بعد تاحال نئی کٹس نہیں ملیں۔ اسپتال ذرائع کا کہنا ہے کہ سرکاری اسپتالوں میں کورونا ٹیسٹ کے لیے آنے والے مریضوں کو واپس بھیجا جا رہا ہے۔ پنجاب میں کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں خطرناک حد تک اضافہ ہو چکا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران صوبے میں کورونا وائرس سے 32 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ نے سرکاری اسپتالوں میں ٹوسیلوزیماب انجیکشن براہ راست خریدنے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ اس حوالے سے محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ نے مراسلہ بھی جاری کر دیا ہے۔ اجلال حیدر، سچ نیوز، لاہور۔ اسلام آباد کی یونین کاؤنسلز میں کورونا کے فری ٹیسٹ جاری ہیں۔ شہریوں کا اس قدم کو سراہتے ہوئے کہنا تھا کہ ہزاروں میں ٹیسٹ نہیں کرا سکتے تھے، اب آسانی ہو گئی ہے۔ علمدار بلوچ کی رپورٹ دیکھیے۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن اسلام آباد اور NIH کے اشتراک سے اسلام آباد یونین کونسلز میں شہریوں کے کورونا کے مفت ٹیسٹ کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ یونین کونسل 34 کے چیئرمین ملک سجاد کہتے ہیں مقصد شہریوں کو سہولت فراہم کرنا اور کورونا سے محفوظ بنانا ہے۔ کافی لوگ ٹیسٹ کروا رہے ہیں۔ اس ٹائم میں مختلف ٹیمیں جو ہے نا سیکٹر میں ہمارے جو سب سیکٹر ہیں، جن 4 ہے، 1 ہے، 3 ہے، وہ مرکز میں ٹیمیں گئی ہوئی ہیں اور یہاں پہ بھی ٹیسٹ ہو رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ ہزاروں کے ٹیسٹ نہیں کرا سکتے تھے، گھر کے دروازے پر سہولت مل گئی ہے، اقدام کو سراہتے ہیں۔ مفت کورونا ٹیسٹ کر رہے ہیں، جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے ان کو سمٹمز فیل ہو رہی ہیں، جو ان کا ہو رہا ہے، لیکن وہ جا نہیں سکتے ایسی لیبز میں کہ ہزاروں کے پیسے لگ جاتے ہیں، ان کو اتنے فیسلٹیز نہیں ہیں، اتنے پیسے نہیں ہیں۔ عوام کی سہولت کے لیے یہ بہت اچھا قدم اٹھایا گیا ہے، اس سے بہت سے لوگوں کی بہتری ہوگی۔ یہ جو اقدام انہوں نے کیا نا کہ فری ٹیسٹ کا جو یہ ہر سیکٹر میں کر رہے ہیں، تو یہ بہت اچھی بات ہے اور یہ بہت پہلے سے ہونا چاہیے تھا۔ میئر اسلام آباد شیخ انصر عزیز، ڈپٹی میئر سید ذیشان نقوی نے یونین کونسلز کا دورہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مقصد عوام کو سہولت فراہم کرنا ہے تاکہ اس وبا پر قابو پایا جا سکے۔ کیمرہ مین عمران حیدر کے ساتھ علمدار بلوچ، سچ نیوز، اسلام آباد۔ دوسروں کو نصیحت، خود میاں فصیحت، SOPs پر عمل درآمد کے نامناسب انتظامات نے سوالات اٹھا دیے ہیں۔ احساس پروگرام کے تحت 12,000 روپے کی امداد کے لیے شہری سخت گرمی میں رلنے لگے ہیں۔ رپورٹ کریں گے کامران چوہدری۔ جائیں تو جائیں کہاں، پیسے نہیں تو بھوک مارے گی، پیسے لینے جائیں تو کورونا جیسی خطرناک وبا سے بھی خود ہی نمٹنا ہوگا۔ ایسی صورتحال دیکھنے کو مل رہی ہے احساس پروگرام کے تحت ملنے والے مقامات پر، جہاں لمبی قطاریں لگی ہوئی ہیں۔ SOPs پر عمل کیا جا رہا ہے، نہ گرمی سے بچاؤ کے لیے کوئی مناسب انتظامات کیے گئے ہیں۔ کورونا لگ جائے گا، کورونا لگ جائے گا، یہ بھی کورونا نہیں لگ رہے ہیں لوگوں کو، جو لوگوں کی بے حرمتی کر رہے ہیں، اندر عورتوں کے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ پہلے تو ہمیں کوئی میسج نہیں دے رہا تھا کہ یہ نہیں ہو رہے، تصدیق کراؤ، فلان کراؤ، وہ کروائیں، یہاں پہ پھر بےعزتی کیوں بےعزتی ہو رہی ہے؟ آخر آپ کی حکومت میں ہو کیا رہا ہے؟ یہاں پہ آپ سامنے دیکھیں لیڈیز کھڑی ہیں، ان کا کوئی خیال نہیں کر رہے ہیں۔ اندر 600-700 لیڈیز ہیں تقریباً، وہ صبح 6 بجے سے کہیں لیڈیز آئی ہوئی ہیں، 12 شن کے اوپر پڑی ہوئی ہے۔ پولیس والے کہہ رہے ہیں، کبھی کہہ رہے ہیں پیسے ہیں، کبھی کہہ رہے نہیں ہیں۔ یہاں کچھ بھی نہیں ہو رہا۔
एक दूसरे देखे ना, कोरोना वैसे ही फैलेगा। कोई सिस्टम हो, पुलिस जो है बाहर होने के बाद अंदर बैठी हुई है, सिस्टम नहीं है ना यहाँ पे। रेंजर्स वाले भी अंदर बैठे हुए, कोई इधर ना लाइन लगवा रहे ना कुछ कर रहे हैं। सख्त गर्मी में सुबह 6 से दोपहर 2 बजे तक लाइनों में लगे अफराद की बारी आई तो खुशकिस्मती, वरना मायूसी के सिवा कुछ नहीं। समाजी दूरी न होने के बायस वायरस के खतरनाक सूरत-ए-हाल का सामना भी करना पड़ सकता है। एहसास प्रोग्राम के तहत रकम की तकसीम वाले मकामात पर शहरियों की दाद रसी वाला कोई नहीं। एवं आवाम खड़ी होगी, इसकी वजह से तो कोरोना बहुत ज्यादा फैल जाएगा। लोग कहते हैं घरों में रहे, तो फिर हुकूमत ने मैसेज क्यों किया कि जब कह रहे घर में रहे, तो मैसेज किया तो लोग बाहर आ गए, तो आगे तो इस तरह तो नहीं हो सकता, इस तरह तो ज्यादा कोरोना फैलेगा। वज़ीर आज़म साहब हर वक्त ऐलान करते रहते हैं कि भाई जो सोशल डिस्टेंस है या मास्क वगैरह पहने। हमने भी लगाया हुआ था, लेकिन गर्मी और हबस इतनी है कि यहाँ पे देखें ना आप, गेट के ऊपर ना पुलिस वाले इस चीज़ SOPs का ख्याल रख रहे हैं, ना जो है ना लाइन लगवा रहे हैं, ना कोई हैंड सैनिटाइजर है यहाँ पे, ना अंदर कोई सिस्टम है। 700-800 लोग अंदर जमा है, 500-600 बाहर जमा है, और दूसरा तीसरा दिन है मुसलसल यही अमल जारी है। वो 12,000 तो 12,000 है, हमारी जान चली जा रही है, क्योंकि इतनी रश होती है कि अंदाजा ही नहीं। पूरा बोलते हैं कि कोरोना वायरस है। मुल्क में कोरोना की वबा तेजी से फैल रही है। वजीर आजम और उनकी टीम समाजी फासले और तयशुदा SOPs पर अमल दरामद के कसीदे पढ़ रही है। हुकूमत अपने ही दावों पर आवाम को SOPs की धज्जियां बखेरने पर मजबूर कर रहे हैं। शहरी कहते हैं हुकूमत एहसास प्रोग्राम के तहत गरीबों को 12,000 तो जैसे तैसे फराहम करेगी ही, मगर ऐसे पैसों का क्या फायदा जिनको लेने के बाद कोरोना जैसी खतरनाक बीमारी फैलने का खदशा हो। कैमरामैन हुसनैन बलगारी के साथ कामरान चौधरी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। लाहौर में लॉकडाउन और कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर 176 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जा चुके हैं। बल्दिया उज़्मा लाहौर और एंटी इंक्रोचमेंट टीम के साथ साथ लाहौर पुलिस भी हुकूमत की जानिब से वज़ा किए गए SOPs की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्ती से निमट रही है। अब तक डिविजनल अफसरान शहर भर में 331 मार्केट्स और 8,500 दुकानों को चेक कर चुके हैं और लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी पर 1,316 दुकानों को सील किया जा चुका है। कोरोना वायरस के बायस कारोबारी मराकज में SOPs की खिलाफ वर्जी पर 4,988 दुकानदारों को वार्निंग दी गई है। अब तक मजमूई तौर पर बगैर मास्क ड्राइविंग पर 8,693 मोटरसाइकिल्स और गाड़ियों को चालान टिकट जारी किए जा चुके हैं। CCPO लाहौर जुल्फकार हमीद कहते हैं कि कोरोना वबा से मुतल्लका हुकूमती गाइडलाइंस पर सख्ती से अमल दरामद करवाया जा रहा है। खिलाफ वर्जी करने वालों को आड़े हाथों लिया जाएगा। शहरी अपनी और दूसरों की हिफाजत के लिए मास्क को यकीनी बनाएं, एहतियाती तदाबीर अपनाते हुए कोरोना वबा से महफूज रहा जा सकता है। ज़ैन नकवी, सच न्यूज, लाहौर। इस्लामाबाद हुकूमती अहकामात के बावजूद पब्लिक ट्रांसपोर्ट में SOPs की खिलाफ वर्जी जारी है। सुजुकी कैरी डब्बा और हाईएस वैगन में गाड़ी मालिकान खचाखच मुसाफिरों को भरकर ले जा रहे हैं, जबकि ट्रैफिक पुलिस इन खिलाफ वर्जियों को रोकने में नाकाम है। मजीद जानते हैं, मोहम्मद असलम खोखर हमारे साथ मौजूद हैं। असलम, बताइएगा। जी बिल्कुल, वफाकी दर हुकूमत इस्लामाबाद में कोरोना वायरस के फैलाव के हवाले से जो हुकूमती SOPs हैं, खासतौर पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट के हवाले से वो मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज किए जा रहे हैं। न सिर्फ पोश एरियाज बल्कि जो दूर दराज के एरियाज हैं वहाँ पे भी यही सूरत हाल है। खासतौर पर जो टैक्सी गाड़ी है, प्राइवेट गाड़ी है, इसके अलावा जो कैरी डब्बा है उसमें जो है, और सुजुकी जो गाँव से आती है उनमें बिल्कुल इस चीज़ का ख्याल नहीं रखा जाता। बहुत ज़्यादा लोग जो है वो बैठे होते हैं, उनमें अक्सरियत ने मास्क भी नहीं पहना होता और तकरीबन कैरी डब्बे में 12 बंदों की गुंजाइश होती है तो उसमें 12 बंदे ही बैठते हैं। जबकि अगर हम टैक्सी गाड़ी की बात करें उनमें यह कहा गया है कि मुसाफिरों को एक वक्फे से बिठाना है, एक ड्राइवर और 3 सवारियां होनी चाहिए, लेकिन उसमें भी जितने उनका दिल करता है और जितने बंदे उसमें आते हैं वो उनको बिठाते हैं। और मास्क, सैनिटाइजर, वो किस चीज का नाम है वो इनको कोई पता नहीं है। इस चीज से ऐसे लगता है कि इस्लामाबाद के जो रिहायशी हैं वो नाबालिग हैं, उनको सिर्फ और सिर्फ ये है कि अपनी रोजी कमाएं, चाहे जान खतरे में डालें अपनी या दूसरों की, इससे उनको कोई गर्ज नहीं है। जहां मैं मौजूद हूं यहाँ पे थोड़ी देर पहले हमने देखा कि जो टैक्सी जो गाड़ियां हैं वो तुमैर गांव है, चिरा वैली है या कश्मीर वाली साइड से आती हैं, वहां पे पुलिस एहलकार जो है वो साथ दोनों बैठे हुए थे कुर्सी पे, बड़े मजे से वो बैठे आपस में बातें कर रहे थे। गाड़ियों में लोग जो है वो अपनी मर्जी से सवारियां बिठा रहे हैं, चाहे वो टैक्सी गाड़ी है या हाईएस है, और जितने मर्जी बिठा ले। आगे इवन के ड्राइवर के साथ भी 2-2 बंदे बैठे हुए हैं, 3-3 बंदे बैठे हुए हैं, लेकिन पुलिस एहलकार उनको रोक नहीं रहे थे। जो सूरत हाल है इस्लामाबाद में गुज़श्ता 2-3 दिनों में हजारों की तादाद में लोग जो है वो कोरोना वायरस के मरीज सामने आए, तो अगर यही सूरत हाल रही तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट सबसे बड़ी वजह होगी कोरोना वायरस के फैलाव में। जी
असलम खोकर आप अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन होगा। मुल्क भर में पेट्रोल की किल्लत पर वजीर आजम बरहम हो गए। आगरा समेत बहरान के जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई का ऐलान कर दिया। स्टॉक खत्म करने वाली ऑयल कंपनीज के लाइसेंस मंसूख किए जाएंगे। कहा अवाम ने पीटीआई को एहतसाब के नाम पर वोट दिया। रिपोर्ट करेंगे ऑनशिरासी। सच न्यूज ने वफाकी काबीना इजलास की अंदरूनी तफसीलात हासिल कर ली। अरकान ने शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट की रोशनी में कार्रवाई के आगाज पर इज़हार इत्मीनान किया। काबीना ने शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट की रोशनी में कार्रवाई की सिफारिशात मंजूर कर ली। वजीर आजम कहते हैं बिला इम्तियाज एहतसाब तहरीक इंसाफ के मंशूर का हिस्सा है। पीटीआई को एहतसाब के मंशूर पर अवाम ने वोट दिया। किसी को भी इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल से दौलत बनाने की इजाजत नहीं देंगे। जराये के मुताबिक वजीर आजम ने मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत पर बरहमी का इजहार किया। काबीना अरकान का कहना था कि पेट्रोलियम मसनूआत की कमी का फायदा मिलने की बजाय उल्टा नुकसान हो गया। वफाकी वजीर बराए मवासलात मुराद सईद का कहना था कि वजारत पेट्रोलियम की गफलत से लोग पेट्रोल के लिए मारे मारे फिरते रहे। गुलाम सरवर खान का कहना था कि कहा जा रहा है मुल्क में सिर्फ 7 दिन का स्टॉक रह गया। वजीर आजम के मावन खसूसी बराए पेट्रोलियम नदीम बाबर का कहना था कि मुल्क में इस वक्त 2.25 लाख मैट्रिक टन पेट्रोल मौजूद है। 1-2 रोज में वाफर मिकदार में पेट्रोल दस्तयाब होगा। वफाकी वजीर उमर अयूब ने 2 टोक मौकफ अपनाते हुए कहा कि ओगरा ऑयल कंपनियों के खिलाफ एक्शन ले रही है। जिन ऑयल कंपनियों ने स्टॉक खत्म किया उनके लाइसेंस मंसूख किए जा रहे हैं। वजीर आजम ने फैसला किया कि बहरान में मुलवस ओगरा समेत जिम्मेदारों से रियायत नहीं बरती जाएगी। वफाकी वज़रा ने प्राइवेट अस्पताल माफिया के खिलाफ भी एक्शन का मुतालबा करते हुए कहा कि प्राइवेट अस्पताल माफिया गरीब आवाम को लूटने की मंसूबा बंदी कर रहा है। प्राइवेट अस्पताल माफिया कोरोना के चक्कर में आवाम की जेबों तक हाथ डाल रहे हैं। सूबाई हुकूमतों को इंतजामी मामलात बेहतर करने की हदायत की जाए। सैयद शिराजी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। वजीर इत्तलात सिंध नासिर हुसैन शाह कहते हैं वफाकी हुकूमत की नाअहली की वजह से पेट्रोल का बहरान शिद्दत इख्तियार कर चुका है। पीपल्स पार्टी दौर के K4 मंसूबे का भी कोई रूट नहीं तब्दील किया गया। पानी का मसला जल्द हल करने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। असल इशू ये है कि इस वक्त ऑयल जो है तेल दस्तयाब ही नहीं है और उसकी बड़ी वजह अगर उसको चेक किया जाए देखा जाए तो फेडरल गवर्नमेंट की एक बहुत बड़ी नाअहली है कि जब इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल प्राइसेस बहुत कम थी, अब भी कम है लेकिन एक वक्त ऐसा आया था कि बहुत ज्यादा कम थी। उस वक्त इन्होंने खुद तो थोड़ा बहुत जरूर कोई ऑर्डर किया, लेकिन जो बड़ी कंपनीज हैं, ऑयल कंपनीज हैं जो यहाँ पे काम करती हैं, शेल, PSO, इसी तरह की दीगर जो कंपनीज हैं, उन सब ने कहा कि हमारे पास स्टोरेज कैपेसिटी भी है और हमें इजाजत दी जाए कि हम लोग खुद इंपोर्ट करें। तो हमारी फेडरल गवर्नमेंट ने उनको इजाजत नहीं दी। अक्टूबर 2020 तक बिजली और गैस महंगी नहीं होगी। पाकिस्तान और IMF के दरमियान बजट मुज़ाकरात का तीसरा दौर कामयाब हो गया। आइंदा बजट में तनख्वाहें और पेंशन बढ़ाने पर भी जुज़वी इत्तफाक कर लिया गया है। कामरान चौधरी की रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान और IMF के दरमियान बजट मुज़ाकरात का तीसरा दौर कामयाब। आइंदा बजट में तनख्वाहें और पेंशन बढ़ाने पर जुज़वी इत्तफाक कर लिया गया। अक्टूबर 2020 तक बिजली और गैस महंगी नहीं होगी, IMF राजी हो गया। मुज़ाकरात के दौरान IMF की जानब से आइंदा माली साल की पहली सहमाई के लिए रिलीफ पर आमादगी का इजहार भी कर दिया गया। मुज़ाकरात के दौरान बजट खसारा काबू करने के लिए IMF के साथ मुतबादल आमदन पर भी इत्तफाक कर लिया गया। ज़राए के मुताबिक वजारत खजाना हुकाम ने IMF को यकीन दहानी करवाई कि पाकिस्तान नॉन टैक्स आमदन बढ़ाएगा, जबकि ज़राए का दावा है कि IMF आइंदा माली साल की पहली सहमाई तक शराइत नरम रखेगा। ज़राए के मुताबिक IMF को यकीन दहानी करवाई गई है कि वफाकी हुकूमत स्टेट बैंक से कर्ज न लेने की शर्त बरकरार रखेगी, जबकि पाकिस्तान मौजूदा कर्ज प्रोग्राम पर कारबंद रहेगा। IMF को यकीन दहानी करवाई गई है कि मौजूदा कर्ज प्रोग्राम की बेशतर शराइत अक्टूबर के बाद पूरी की जाएंगी। आइंदा माली साल की दूसरी सहमाही में IMF के साथ तयशुदा अहदाफ पर अमल दरामद शुरू हो जाएगा। ज़राए के मुताबिक IMF तकनीकी जायजा आइंदा माली साल की दूसरी सहमाही में लेगा। आइंदा माली साल की दूसरी सहमाही में तकनीकी जायजा कामयाब होने पर कर्ज प्रोग्राम की अगली किस्त भी पाकिस्तान को मिलेगी। कामरान चौधरी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। पंजाब से आटे की तरसील खोलने के बाद खैबर पख्तूनख्वा में आटे की कीमत कम न हो सकी। इस वक्त पेशावर से अवैस महमूद हमारे साथ मौजूद हैं। मजीद उन्हीं से जानते हैं। जी अवैस महमूद, क्या तफसीलात हैं?
ہاں جی بالکل، کچھ دنوں میں دیکھنے میں آ رہا تھا کہ مصنوعی بحران جو ہے آٹے کا پیدا کیا جا رہا تھا خیبر پختونخوا میں، اور جو آٹے کی ترسیل ہے، جو گندم کی ترسیل ہے پنجاب سے دوبارہ شروع کر دی گئی ہے۔ ایک وافر مقدار میں آٹا یہاں پہ موجود ہے، لیکن ریٹ جو ہے وہ کافی ہائی ہے۔ اگر ریٹوں کے حوالے سے بتاتا چلوں تو آج بھی جو ریٹ ہے وہ 800 روپے کا جو تھیلا تھا وہ 1200-1100 روپے میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ اس وقت سب سے بڑی منڈی اشرف روڈ پہ موجود ہوں۔ اگر میرا کیمرامین آپ کو بتا سکے تو یہاں پہ وافر مقدار میں آٹا موجود ہے۔ جو راستے ہیں وہ کھول دیے گئے ہیں، لیکن جو آٹا ہے وہ مہنگا کر دیا گیا ہے، جس سے جو غریب آدمی ہے وہ کافی پریشان ہے اور لینے سے قاصر ہے۔ جبکہ اگر اور دکاندار بھی اگر آپ کو دکھا سکے تو آٹا اس منڈی میں جو ہے وہ موجود ہے اور ویفر مقدار میں ہے۔ جبکہ ہمارے ساتھ یہاں پہ ایک شہری موجود ہے، ہم ان سے بھی بات کرتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے۔ آٹا بے شک اس میں کوئی میں نہیں کہہ سکتا کہ آٹا بے حساب ہے، آٹے میں کسی وقت کوئی کمی نہیں ہے، ہماری انتظامیہ کا کنٹرول نہیں ہے اس میں۔ اگر یہ کنٹرول ہوتا تو آج آٹے میں کمی نہ ہوتی۔ وہی 800 روپے کا تھیلا 1200 کا 1300 روپے کا بک رہا ہے، کوئی غریب آدمی اس کو خرید نہیں سکتا، دیکھتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ ہاں جی بالکل، جیسے کہ آپ نے شہری کی بات سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے خلاف جو ہے وہ سخت ایکشن لیا جائے تاکہ جو آٹا ہے، جو مہنگائی ہے اس میں کنٹرول ہو سکے اور غریب عوام کو کچھ ریلیف مل سکے۔ اویس محمود پشاور سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اویس، آپ کا شکریہ۔ اور پیٹرول کی قیمت میں کمی سے سبزیوں اور مرغی کے دام بھی کم نہ ہونے لگے، تاہم اسلام آباد میں پھلوں کی قیمت میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں سجاد قاسمی سے۔ سجاد، کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، پیٹرول کی قیمت میں خاطر خواہ کمی ہے، واضح طور پر جو ہے باقی اشیاء کی قیمتوں میں بھی کمی کر دی ہے۔ اور اگر بات کی جائے سبزیوں کے حوالے سے تو سبزیوں کی قیمتوں میں واضح کمی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ تاہم انتظامیہ کی طرف سے جو جاری نرخ نامہ ہے اس کے مطابق پیاز کی قیمت میں جو ہے 20 روپے تک 15 سے 20 روپے تک کمی آئی ہے اور اس وقت جو ہے 30 روپے تک بک رہا ہے۔ اور گو کی جو قیمت لکھی ہوئی ہے ضلع انتظامیہ کی طرف سے وہ 24 روپے فی کلو ہے۔ اسی طرح ٹماٹر کی قیمت جو ہے 20 روپے تک جو برقرار ہے۔ اگر بات کی جائے پھلوں کے حوالے سے تو پھلوں کی قیمت میں جو مسلسل اضافہ ہی دیکھنے میں آ رہا ہے اور پیٹرول اس پہ ڈائریکٹ اثرات جو ہے نظر نہیں آ رہے۔ اور پھلوں کے اگر حوالے سے بات کی جائے تو سیب کی قیمت میں اس وقت جو ہے 150 روپے اور 170 روپے تک فروخت ہو رہا ہے۔ اس طرح کیلے کی قیمت جو ہے 120 روپے تک پہنچ چکی ہے۔ ابھی بات کی جائے اگر مرغی کے حوالے سے، کیونکہ آج منگل کا روز ہے اور آج باقی گوشت کی دکانیں بند ہوتی ہیں، تو آج جو مرغی کی دکانیں کھلی ہیں اور وہاں پر جو نیا جو نرخ نامہ جاری ہوا اس کے مطابق 180 روپے فی کلو ہے۔ اور 2-3 دن اگر قبل بات کی جائے تو اس وقت 220 سے 230 240 تک بک رہا تھا مرغی کا گوشت۔ اس وقت جو ہے مرغی جو بک رہی تھی کلو جو زندہ مرغی اس وقت جو ہے 180 روپے فی کلو جو ہے بک رہی ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ جو مرغی فروشت ہیں، جو مرغی کی دکان کے یہاں پر ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی بتائیے گا کہ خاطر خواہ کمی تو دیکھنے میں آئی ہے، تو آپ کے پاس بھی کوئی رش آ رہا ہے، کوئی مریض جو بندے آ رہے ہیں کچھ لینے کے لیے؟ جی آگے سے کچھ بہتر ہوا ہے، پہلے 230-40 روپے ریٹ تھا، آگے سے کچھ بہتر ہوا ہے، آج 180 روپے آج ریٹ ہے۔ اور آپ ابھی جو آ رہے ہیں آپ کے پاس لوگ ٹرن آؤٹ آ رہے ہیں، لوگ آ رہے ہیں ابھی تھوڑا بہت لے کے جا رہے ہیں، نہیں تو پہلے لوگ کسٹمر ریٹ پوچھتا تھا چلا جاتا تھا۔ 220-30 روپے کون لیتا ہے؟ غریب بندہ تو نہیں لے سکتا نا۔ بالکل، جیسا کہ آپ نے جانا کہ یہاں پر جو دکاندار ہیں، جو یہ مرغی فروش ہیں، یہ بھی کافی خوش نظر آتے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ پہلے کی نسبت اب جو ہیں شہری آتے ہیں اور بحث تکرار بھی کم کی جاتی ہے اور لے کر چلے جاتے ہیں۔ تو خاطر خواہ اوور آل اگر بات کی جائے تو سبزیوں کی قیمتوں میں جہاں کمی آئی ہے تو وہاں پر پھلوں کی قیمتوں میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ تو پھلوں کی قیمتوں میں بھی کمی آئے تو تبھی جا کے شہریوں کو جو ہے ریلیف مل سکتا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ سجاد قاسمی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ سال 2020-21 کا بجٹ 19 جون کو پیش کیا جائے گا، مگر پشاور میں بجٹ آنے سے قبل مہنگائی عروج پر ہے۔ بھنڈی 90، مٹر 120 روپے فی کلو، جبکہ فروٹ کی قیمتیں تو آسمان سے باتیں کہہ رہی ہیں۔ اس وقت پشاور سے ہمارے نمائندے عدنان شاہد سبزی منڈی میں موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ کیا حالات ہیں، منڈی کے ریٹ کیا ہیں، SOPs پر کتنا عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ جی بالکل، دیکھیں صوبائی حکومت کی جانب سے سال 2020-21 کا بجٹ جو ہے وہ 19 جون کو پیش کیا جائے گا، تاہم بجٹ آنے سے قبل ہی اشیاء خوردنوش کی جو چیزیں ہیں ان کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ اس وقت میں پشاور کی سب سے بڑی سبزی منڈی میں موجود ہوں۔ اگر یہاں پر آج کے ریٹس کے حوالے سے بات کی جائے تو آج کے ریٹس میں جو ہے وہ تھوڑی سی چیزوں میں جو ہے وہ تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ اگر میرا کیمرہ مین آپ کو بتا سکے تو اس وقت منڈی میں جو سبزی ہے وہ انتہائی ایک بڑی تعداد میں جو ہے وہ موجود ہے، خریداری میں جو لوگ ہیں وہ مصروف عمل دکھائی دے رہے ہیں۔ اگر ریٹس کے حوالے سے بات کی جائے تو آج جو سفید آلو ہے اس کی قیمت تقریباً 40 روپے منڈی میں فروخت ہو رہا ہے۔ اسی طرح جو سرخ
आलू है वो जो 50 रुपए पिछले दिनों मंडी में फरोख्त हो रहा था, तो उसमें आज 20 रुपए इजाफा देखने में आ रहा है और 70 रुपए जो है वो आज फरोख्त किया जा रहा है। सबसे बड़ी और अहम बात यह है कि जो टमाटर की बढ़ती हुई कीमतें थी, एक वक्त था कि 200 रुपए फी किलो जो था वो टमाटर फरोख्त हो रहा था, तो उसमें नुमाया कमी देखने में आई है और आज टमाटर की जो अच्छा टमाटर है वो तकरीबन 30 रुपए, जबकि थोड़ा सा नाजुक जो टमाटर है वो 15 रुपए में फरोख्त हो रहा है। जो हुकूमत की जानिब से SOPs जारी की गई थी वो जो है उसकी ज़ाब्ता इखलाक वर्जी जो है हम देख रहे हैं कि किसी किस्म का कोई भी दुकानदार या जो शहरी है वो मास्क का इस्तेमाल नहीं कर रहा, गैर संजीदगी का मुजाहरा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। दूसरी जानिब हमने देखा कि हुकूमत की जानिब से सख्त इक़दाम उठाने की हिदायत भी जारी की गई थी, मगर जो हुकूमती कार्रवाई है वो गैर संजीदगी का मुजाहरा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। जैसे ही सब्जियों की कीमतें भी इजाफा हुआ है, तो वहीं पर जो दूसरी अशिया है, दाल है, चीनी है, आटा है, उनकी कीमतों में भी इजाफा देखने में आ रहा है। पेशावर में सीजन स्टार्ट होते ही आम की जो कीमतें हैं वो भी आसमान से बातें कर रही हैं। तकरीबन 150 से 200 रुपए किलो जो है वो अच्छा आम फरोख्त हो रहा है, जिसकी वजह से जो शहरी हैं उनको काफ़ी शदीद मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा है। दूसरी जानिब ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से दावे किए जा रहे थे कि चेक एंड मंडियों में चेक एंड बैलेंस रखा जाएगा, मगर किसी किस्म के कोई भी इकदाम जो हैं वो नहीं किए जा रहे। जो दुकानदार हजरात हैं वो मनमाने रेट्स वसूल करते हुए दिखाई दे रहे हैं। गिरफ्तारियां भी अमल में लाई गई थी, कानूनी कार्रवाई भी की गई थी, मगर अभी भी जो हम देख रहे हैं शहरी जो हैं वो महंगाई की चक्की में पिसते शहरी महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं। अदनान शाहिद, अपडेट करने के लिए शुक्रिया। उधर कराची में भी महंगाई ने गरीब आदमी की कमर तोड़ कर रख दी है। खाने पीने की तमाम अशिया के दाम आसमान से बातें करते नजर आते हैं। शहरियों ने वजीर आजम इमरान खान से मुतालबा किया है कि अशिया खुरनोश की कीमतों में कमी लाई जाए। मजीद जानते हैं अब्दुल कदीर राना से। जी अब्दुल कदीर। आज बिल्कुल एक तरफ तो कोरोना वायरस की वबा है जिसकी वजह से लोग इंतहाई परेशान हैं, और दूसरी तरफ महंगाई जो है उसने जो है लोगों का जीना हराम कर दिया है। खास तौर पर जो गरीब और मुतवस्सित तबका है उसका जीना इंतहाई मुश्किल हो गया है। कराची के कुछ शहरी मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अच्छा बताएं, महंगाई है? महंगाई तो बहुत ज़्यादा हो गई है पहले से। एक तो नौकरियां नहीं है, नौकरियों के बाद अब जो गरीब लोग हैं, जो चीज़ 10 रुपए की थी वो अब 100 रुपए की हो गई है। आप मुर्गी का रेट देखें, जबकि सुना ये जा रहा है कि मुर्गी के रेट कम है, लेकिन 400 साढ़े 400 रुपए के उसके रेट है, और ऊपर से नखरे अलग। अब एक सही घर वाला बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता, तो जो रोज़ का कमाने वाला बंदा है वो कैसे अफोर्ड करेगा। खाने की चीज़ें इतनी महंगी हैं, उसके बाद जो घर की अशिया है, अब मामला बिल्कुल ख़राब हो गए। तो इस पे हुकूमत को चाहिए कि वो नोटिस ले और चीज़ें सस्ती। अब पेट्रोल, सिर्फ सस्ता पेट्रोल खा तो सकते नहीं है, जा कहीं सकते नहीं है, सस्ते पेट्रोल का क्या करेंगे। अच्छा, और भी अच्छा आप बताइएगा क्या मुश्किल हो रही है? महंगाई नजर आती है आपको? क्या मुश्किल हुई घर के अंदर? महंगाई तो बहुत नज़र आती है, लेकिन ये है कि लॉकडाउन में कुछ ऐसी अरेंजमेंट्स करनी चाहिए जिससे पब्लिक फैसिलिटेट हो। हम लोगों को जॉब्स के ज़्यादा से ज़्यादा मौके फराहम करने चाहिए। महंगाई के साथ साथ हमारी जॉब्स ख़त्म कर दी गई हैं। इस वक्त सारे बेरोज़गार हैं। हम लोगों को जो सबसे ज़्यादा नीड है वो जॉब्स की है। जॉब्स होंगी तो फिर महंगाई से भी मुकाबला किया जा सकता है। खवातीन भी मेरे साथ मौजूद थी और लोग भी मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अच्छा आप बताएं, क्या मुश्किल पेश आ रही है अभी महंगाई में? महंगाई तो बहुत ज़्यादा हो गई है, बहुत परेशानी हो गई है। इतनी परेशानी हो गई है कि बस जो है ना घर का जो है ना बड़ा मुश्किल हो गया चलाना। आटा, चीनी, पत्ते की हर चीज़ महंगी है। मैं रिक्शा चलाता हूँ, जाहिर सी बात है रिक्शे की सवारियाँ भी नहीं मिल रही हैं अभी, क्योंकि महंगाई इतनी हो गई है, कोई बैठता ही नहीं है। कोई अगर बैठता है तो वो पैसे नहीं देता है। उन पैसों में पेट्रोल तो सस्ता हो गया है, लेकिन जो है सारा दिन खाली घुमाना पड़ता है। बहुत परेशानी हो गई है, जो है ना बहुत अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। बहुत। ये कराची के शहरी मेरे साथ मौजूद थे जिनका कहना है कि इस मरतबा जो है पेट्रोल सस्ता भी हो गया, लेकिन चीज़ों के दाम वहीं के वहीं खड़े हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल कदीर राना हमारे साथ मौजूद थे। और अब आपको बताएं कि मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई पर पेशावर के शहरी भी हुकूमत से नाला है। शहरी कहते हैं कि हुकूमत महंगाई को कंट्रोल करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। महंगाई में तो बहुत ज्यादा इजाफा हो रहा है, जिस तरह आप देख रहे हैं ना, हर चीज में। मतलब ये कि और सबसे अहम बात यह है कि हुकूमत पाकिस्तान इसकी तरफ नोटिस ही नहीं ले रही। मतलब आप जिस चीज़ को भी देंगे, सब्जी से लेकर मतलब ये कि खाने पीने की अशिया हो, दवाइयाँ हो, जिस चीज़ में भी आप जाए महंगाई है। और सबसे बढ़कर ये कि फ्रूट एक गरीब बंदा, एक मतलब एवरेज बंदा आजकल बिल्कुल नहीं खरीद सकता। यहाँ पर जो है लॉकडाउन भी ज़्यादा है और ये महंगाई भी बहुत ज़्यादा है, तो हम कमा ही नहीं सकते, तो हम कैसे खरीद लेंगे। अब
जिस चीज़ दुकानदार के पास जाओगे तो जो चीज़ पहले 10 रुपये पे थी अभी वो 15 पे बेच रही है। तो इसके हवाले से हुकूमत को चाहिए कि ये महंगाई कम कर दे। महंगाई इतनी करने के आसमान को छू रही है। पेट्रोल अगर सस्ता हो गया तो आवाम को नहीं मिलता तो क्या फ़ायदा हुआ। गंदम कहाँ पहुँच गई है। गरीब आदमी की जो बुनियादी खुराक है वो इंसान की दस्तर से पहुँच दूर हो गई है। अब गरीब आदमी इतना दो चार खुदकशियों पर आमादा हो गए। इसके बारे में क्या कहना है सर? दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा कि लोग क्या करें। गरीब आदमी दिन ब दिन बद से बदतरीन हालत हो रही है। ना पेट्रोल मिल रहा है ना कुछ मिल रहा है। पेट्रोल सस्ता हो गया है लेकिन मिल नहीं रहा। कभी लोग दर बदर हो रहे हैं। यही हम सोच में पड़ा हुए हैं कि खाने का कुछ भी नहीं है, काम कारोबार है नहीं। लॉकडाउन चल रहा है, 21 मार्च से दुकानें और कारोबार बंद है। मैं खुद एक कारोबारी आदमी हूँ लेकिन इस हद तक आ चुका हूँ कि लोगों से कर्ज ले लेकर अभी तक गुजारा कर रहा हूँ। मसीहाई करने वाले भी कोरोना से न बच सके। किडनी सेंटर हयाताबाद के 4 डॉक्टर्स कोरोना से मुतासर हो गए हैं। अदनान शाहिद से मजीद जान लेते हैं। अदनान, क्या तफसीलात हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, देखिए कोरोना वायरस फैलाव के पेश नजर फ्रंट लाइन पे काम करने वाला तिबी अमला जो है उसके मुतासर होने का सिलसिला बदस्तूर जारी है। किडनी सेंटर हयाताबाद के भी 4 डॉक्टरों समेत 7 तिबी अमला जो है वो कोरोना से मुतासर हो चुका है। अगर मुतासरा तिबी अमले में जो है 4 सीनियर डॉक्टर्स बताए जा रहे हैं जबकि 4 जो हैं वो क्लास 4 मुलाजमीन शामिल हैं। इसी तरह हयाताबाद मेडिकल कम्प्लेक्स के दीगर जो तिबी अस्पताल हैं पेशावर के सूबे में जहां पर कोरोना से मुतासरा जो अफराद मौजूद हैं वहां पर जो अमला है उसमें जो कोरोना वायरस जैसे खतरात का पेश नजर जो है तिबी अमला मुतासर हो रहा है। 3 नर्सेज को कोरोना वायरस से मुतासर हुआ है और उनको जो करंटीना है वो कर दिया गया है। इसी तरह जो एंथेरेटिक डिपार्टमेंट के सरबराह डॉक्टर अब्दुल तारिक जो हैं वो भी कोरोना वायरस में उनकी भी तस्दीक हो गई और इस बात की तस्दीक उनके भाई ने कर दी है और वो भी अपने घर में ही करंटीना हो चुके हैं। जी अदनान शाहिद, अपडेट करने के लिए आपका शुक्रिया। गुजरावाला में ट्रैफिक पुलिस फराइज की अदायगी के साथ शहरियों को कोरोना वायरस से बचाव की आगाही भी फराहम करने लगी है। मोहम्मद अली की रिपोर्ट। न आग बरसाते सूरज की परवाह है, न गर्म हवाएं इनका हौसला पस्त कर सकी। सड़कों पर अपनी ड्यूटी बखूबी निभाते ट्रैफिक वार्डन्स को बस फिक्र है तो शहर भर की ट्रैफिक की रवानी की। हम अपने जवानों को बूस्ट अप करने के लिए उनके साथ मिलकर फील्ड में आके मैं और मेरे DSP साहबान चेकिंग करवाते हैं, उनको बताते हैं, उनको बूस्ट अप करते हैं कि कोई बात नहीं और मौसम की सख्ती को आड़े नहीं लेना, आपने दिल जमी से काम करना है। तो इस सिलसिला में हमने 144 को प्रॉपरली जो है इम्प्लीमेंट किया हुआ है। लोगों को फिर मैं अपील करना चाहता हूँ वंस अगेन कि आप घर में रहिए, महफूज रहिए, हमारा साथ दीजिए। लॉकडाउन में नरमी होने के बाद शहरियों को आसानी फराहम करने के लिए ट्रैफिक वार्डन्स की मजीद नफरी शहर की अहम और मसरूफ शाहराहों पर तैनात कर दी गई हैं। जी बिल्कुल, असल में हम शहरियों के चालान इस वजह से कर रहे हैं कि ये जो जिस वबा का हम शिकार हैं लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेट किया जाए, गाइड किया जाए, लोगों को रोका जाए। जो बाज नहीं आ रहे उनके फिर हम चालान कर रहे हैं और जो डबल सवार हैं उनके खिलाफ हम कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। ट्रैफिक वार्डन्स का बुनियादी मकसद है शहर भर में ट्रैफिक की रवानगी को यकीनी बनाया जाए। मौसम की सख्तियां उठाते ये ट्रैफिक वार्डन्स अपनी ड्यूटी ईमानदारी से निभाकर शहरियों को सहूलियत फराहम कर रहे हैं। कैमरामैन सादा हसन के साथ मोहम्मद अली इकबाल, सच न्यूज, गुजरावाला। रहीम यार खान के देही इलाके की वाहिद सड़क पर कब्जा कर लिया गया जिसके बाद सामदरफ्त का कोई रास्ता बाकी नहीं रहा। मोहम्मद फारूक से मजीद जानेंगे। जी फारूक। जी बिल्कुल, रहीम यार खान में जगह जगह कब्जा माफिया का राज कायम है। रहीम यार खान के इलाके कोर्स माबा में चक नंबर 83 को जाने वाली 50 साल पुरानी सड़क को कब्जा माफिया ने खत्म कर दिया है। अहले इलाका ने इस बाअसर कब्जा माफिया को सड़क की बंदिश से रोकने की कोशिश की तो बाअसर कब्जा माफिया ने अहले इलाका पर तशद्दुद किया और इन्हें जान से मारने की धमकियां दी। मुतासरीन ने थाना कोर्स माबा पुलिस को तहरीरी दरख्वास्त भी दी मगर पुलिस भी बाअसर कब्जा माफिया के सामने बिल्कुल बेबस नजर आती है, जिस पर मुतासरीन ने पंजाब पुलिस और कब्जा माफिया के खिलाफ शदीद एहतजाज भी किया। जी बहुत शुक्रिया फारूक अपडेट करने के लिए। पेशावर में मिलावट करने वाले चाय में भी मिलावट से बाज न आए। आपको बताएं कि मिलावट करने वाले चाय में भी मिलावट से बाज न आए। घर के अंदर चाय में मिलावट करने वाली फैक्ट्री पर छापा 1500 किलो मिलावट शुदा चाय की पत्ती तल्फ की गई है। अवामी शिकायत से मदद मिली, ऐसा कहना था DG फूड अथॉरिटी की जानिब से। रिपोर्ट थी कि यहाँ पे चाय में मिलावट
कर रहे हैं ये लोग, और घर के अंदर उन्होंने एक कॉटेज इंडस्ट्री बनाई हुई है। तो सोर्स रिपोर्ट पे हमने आज यहाँ पे रेड किया है, और ये आपके सामने देख रहे हैं कि ये सारा गंद पड़ा हुआ है, ये अडल्ट्रेशन कर रहे हैं, और हमने इनको उनके हाथों पकड़ लिया और इनकी तकरीबन 1200-1500 kg तक जो मिलावटशुदा चाय थी वो हमने जब्त कर ली है। इस कानूनी कार्रवाई के लिए सिटो साहब को हमने कह दिया है, वो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई जारी रहेगी, और प्रॉपर इस पर हम FIR कर रहे हैं। मेरा मैसेज ये है, क्योंकि चीफ सेक्रेटरी साहब और हमारे DG साहब इन सब की ये प्रायोरिटीज़ में है कि एडल्ट्रेशन, मिलावट, ये क्योंकि इंसानी सेहत के लिए काफ़ी नुकसानदेह हैं, मुख्तलिफ किस्म की बीमारियाँ फैलती हैं, तो इसके लिए हमारी अथॉरिटी में किसी किस्म की कोई रायत नहीं है। उधर शेखुपुरा और गिरदोनवाह में बारिश से मौसम खुशगवार हो गया है। मेहरान इजाज से मजीद जानेंगे। मेहरान, शेखुपुरा का मौसम कैसा है? जी बिल्कुल, शेखुपुरा का मौसम इंतहाई खुशगवार हो गया है। चंद दो तीन दिन से यहाँ पर बारिशें हो रही हैं। बारिशों की वजह से आम की फसल को काफी नुकसान पहुंच रहा है, और यहाँ पर बताया जा रहा है कि 2 दिन और बारिश का इम्कान है। जी बहुत शुक्रिया मेहरान आपका। मुल्क भर में टिड्डी दल के वार जारी हैं। DMA के मुताबिक इस वक्त 3 सूबों के 46 अजला में टिड्डी दल मौजूद है। बलूचिस्तान के 33, खैबर पख्तूनख्वा 8 और सिंध के 5 अजला मुतासर हैं, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों में पंजाब के किसी भी जिला को टिड्डी दल ने मुतासर नहीं किया। कामरान चौधरी रिपोर्ट करेंगे। मुल्क भर में टिड्डी दल के वार जारी। NDMA की जानब से ताज़ा तरीन अदादोशुमार जारी कर दिए गए। NDMA के मुताबिक मुल्क के 3 सूबों के 46 अजला टिड्डी दल से मुतासर हैं। बलूचिस्तान के 33 अजला, सिंध के 5 और खैबर पख्तूनख्वा के 8 अजला मुतासर हैं। NDMA के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में पंजाब के किसी भी जिला को टिड्डी दल ने मुतासर नहीं किया। बलूचिस्तान में खिजदार, आवारान, नौशक्की, चागी, गवादर, अत्थल, केच, पंजगोर, खारान और कोयटा के अलावा दीगर अजला भी मुतासर हैं, जबकि KPK में डेरा इस्माइल खान, टांग, शुमाली और जनूबी वज़ीरिस्तान, लक्की मरवत, कुरम और अगजई और खैबर के अजला मुतासर हैं। NDMA के मुताबिक सिंध में मीरपुर खास, थरपारकर, टंडुअल्ला यार, जाम शोरो और शहीद बेनजीराबाद में टिड्डी दल के हमले जारी हैं। दूसरी जानब टिड्डी दल के मुतासरा इलाकों का सर्वे और कंट्रोल ऑपरेशन भी जारी है। NDMA के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में 1119 टीमों ने लोकस्ट कंट्रोल ऑपरेशन में हिस्सा लिया। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 3,46,000 हेक्टर रकबे का सर्वे किया गया। NDMA के मुताबिक 24 घंटों में 8,700 हेक्टर रकबे का टिड्डी दल को तलफ करने वाली अद्वियात के जरिए स्प्रे किया गया। बलूचिस्तान में 7,600 हेक्टर रकबे पर स्प्रे किया गया। खैबर पख्तूनख्वा में 600 हेक्टर रकबे की ट्रीटमेंट की गई। सिंध में गुज़िश्ता रोज 500 हेक्टर रकबे को ट्रीटमेंट किया गया। NDMA के मुताबिक अब तक पूरे मुल्क में 5,38,100 हेक्टर रकबे पर स्प्रे किया जा चुका है। कामरान चौधरी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। टिड्डी दल पाकिस्तानी मईशत के लिए कोरोना से ज्यादा खतरनाक है। हमलों से ज़राई मईशत को $4 अरब के नुकसान का खदशा है। माहिरीन के मुताबिक कोरोना के खात्मे के लिए मुख्तस रकम टिड्डी दल के खात्मे पर लगाना पड़ सकती है। अवाम को कोरोना वायरस की मुश्किल सूरत हाल के साथ साथ टिड्डी दल की खतरनाक फौज का भी सामना है, जिसके बायस किसान और जिम्मेदार मुश्किल में हैं। वजारत फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च ने एतराफ किया है कि टिड्डी दल 57 मिलियन हेक्टर्स के मजमूई रकबे से 27 मिलियन हेक्टर्स पर फैल चुकी है। ज़राअत का शोबा मुल्की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, लेकिन टिड्डी दल के लश्कर खतरे की घंटी बजा रहे हैं। फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के रहनुमा अहमद जवेद का कहना है कि टिड्डी दल के हमले मुल्की मईशत के लिए ज्यादा खतरनाक हैं। कोरोना से तो समाजी दूरी इख्तियार करके बचा जा सकता है, लेकिन टिड्डियों के खतरनाक हमले के बाद पैदा होने वाली गजाई सूरत हाल से बचाव मुमकिन नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा के अदारे बराए खुराक और ज़राअत ने खदशा जाहिर किया है कि अगर पाकिस्तान टिड्डी दल से निपटने के लिए बरवक्त इंतजामात न कर सका तो रबी की फसल को 15% और खरीफ की फसलों को 25% तक नुकसान पहुँच सकता है, जिससे पाकिस्तान को $4 अरब का माली नुकसान होगा। वफाकी दारुल हुकूमत के शहरियों ने नेकी की टोकरी के इक़दाम को सराहते हुए कहा कि हम सबको मिलकर मुआशरे के मुस्तहिकीन की मदद करनी चाहिए ताकि वो एहसास से महरूमी का शिकार न हो। इसको तो फॉलो मेरे ख्याल से हर एक को करना चाहिए। जो लोग इस्तात रखते हैं उनको ज़रूर इन हालात में गरीबों की मदद करनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है आज तक जिस तरह कोरोना की वजह से हर बदा इफेक्ट हो रहा है, तो कोई सफ़ेद पोश कितने लोग हैं ऐसे जो कि भीख मांग के या किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते हैं, तो उनकी हेल्प के लिए ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है। कोई मेरा भाई जो है वो भूखा बैठा है, मैं पेट भर के खा रहा हूँ, तो अल्लाह ताला के आगे मैं जवाब दे हूँगा कि ये मेरा भाई जो है ये भूखा बैठा है और मैं पेट भर के खा रहा हूँ। तो इसलिए मुझे भी चाहिए और बाकी मेरे भाइयों को भी ये चाहिए कि अपने करीबी को देखें कि भाई ये कैसे उसके हालात हैं, कैसे नहीं हैं। अगर मेरे हालात अच्छे हैं तो मेरा फ़र्ज़ बनता है
کہ اس کی میں مدد کروں. یہ تو بہت اچھا کام ہے نا, یہ تو دنیا کے ساتھ آخرت کے لیے, یہ آخرت کا خزانہ ہے. اصل ہماری تو آخرت ہے, دنیا تو آخرت کی کھیتی ہے. عالمی منظرنامے پر بدلتی صورتحال کے حوالے سے آپ کو آگاہ کریں تو امریکی عدالت نے جارج فلائیڈ قتل کے الزام میں گرفتار سابق پولیس افسر ڈیرک چاؤن کی ضمانت بطور منظور کر لی ہے. ڈیرک چاؤن کی ضمانت $10 لاکھ کے عوض منظور کی گئی. ملزم کو 29 جون کو عدالت پیش ہونے کا حکم دیا گیا ہے. سابق پولیس افسر ڈیرک چاؤن کو سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر عدالت نہیں لایا گیا. چاؤن کو ویڈیو لنک کے ذریعے سماعت کا حصہ بنایا گیا. ان پر 2nd ڈگری مرڈر کے الزام کے تحت مقدمہ زیر سماعت ہے. ڈیرک وہی پولیس افسر ہیں جنہوں نے 25 مئی کو جارج فلائیڈ کی گردن پر تقریباً 9 منٹ تک اپنا گھٹنا رکھا تھا. عدالت نے 3 سابق پولیس افسران کو پہلے ہی ضمانت پر رہائی دے دی تھی. امریکہ میں پولیس کی حراست میں ہلاک ہونے والے سیاہ فام جارج فلائیڈ کی تدفین ہیوسٹن میں کر دی گئی ہے. فاؤنٹن آف پریسز چرچ میں جارج فلائیڈ کی آخری رسومات ادا کی گئی جس میں ہزاروں افراد کی جانب سے شرکت کی گئی ہے. ٹیکساس کے گورنر گریگ ایبٹ بھی ان لوگوں میں شامل تھے جنہوں نے جارج فلائیڈ کو خراج عقیدت پیش کیا. شہریوں نے جارج فلائیڈ کا آخری دیدار کیا. جارج کی تدفین ان کی والدہ کے پہلو میں کی گئی ہے. مشرقی افریقہ کے ملک بروندی کے صدر دل کا دورہ پڑنے کے باعث چل بسے ہیں. بروندی کی حکومت نے ٹویٹر پر عوام اور عالمی برادری سے صدر کی وفات کی خبر شیئر کی. بیان میں کہا گیا کہ 55 سالہ پرینکیورین زیر اعضاء ہفتے کی دوپہر والی بال میچ دیکھنے گئے تھے. شام میں طبیعت خراب ہونے پر انہیں اسپتال لے جایا گیا. اتوار کو طبیعت بہتر ہو گئی تھی. انہوں نے اپنے پاس موجود لوگوں سے بات چیت بھی کی. پیر کی صبح ان کی طبیعت ایک بار پھر بگڑ گئی اور انہیں دل کا دورہ پڑا جس سے وہ جانبر نہ ہو سکے. صدر بروندی کے انتقال پر ملک میں 7 روزہ قومی سوگ کا اعلان کیا گیا جس دوران قومی پرچم سرنگو رہے گا. بروندی کے صدر 2005 سے اقتدار میں تھے. وہ سیاست سے کنارہ کشی کا اعلان کر چکے تھے. اگست میں ان کے سیاسی حلیف نے عہدے کا حلف اٹھانا تھا. یونائیٹڈ پریس انٹرنیشنل نے نریندر مودی کو ہٹلر سے تشبیہ دیتے ہوئے کہا کہ لائن آف کنٹرول پر جارحانہ پیٹرولنگ جنگ چھڑکنے کا بہانہ ہے. اقوام متحدہ، امریکہ، یورپ خاموشی توڑے، مقبوضہ کشمیر اور بھارت میں مسلمانوں پر مظالم بند کرائے جائیں. یو پی آئی میں لکھے گئے مضمون میں کرنل ریٹائرڈ ویس مارٹین نے کہا کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے مذاکرات کی پیشکش کو ہٹلر کی سوچ کے تحت رد کیا. مودی پاکستان سے تناؤ کم کرنے کے بجائے کشیدگی بڑھا رہی ہیں. لائن آف کنٹرول پر جارحانہ پیٹرولنگ بظاہر فائرنگ کا تبادلہ شروع کرنے اور جنگ چھیڑنے کا بہانہ ہے. مضمون نگار نے کہا کہ چیک وصل واقعہ پر ہٹلر کے قبضے کے پہلے جرمنوں نے وہاں افراتفری پھیلائی تھی. بھارتی اہلکار وہی کام مقبوضہ کشمیر میں کر رہے ہیں. یونائیٹڈ پریس انٹرنیشنل نے کہا کہ اگست 2019 میں مقبوضہ کشمیر کا آئینی درجہ تبدیل کر کے یونین علاقہ بنایا گیا. علاقے کی حیثیت بدلنا در حقیقت محاصرے کا نقطہ آغاز تھا. ویس مارٹن نے لکھا کہ کورونا کی آڑ میں مسلمانوں کے خلاف مہم تیز کر دی گئی. مسلمانوں کو سڑکوں پر مارا گیا. ہسپتالوں میں علاج کی سہولت نہیں دی جا رہی. یو پی آئی نے زور دیا کہ عالمی برادری کو مودی پر دباؤ ڈالنا چاہیے. بھارت میں مسلمانوں پر مظالم اور نسل کشی روکی جانی چاہیے. جنت نظیر وادی لہو لہو ہے. بھارتی قابض فورسز کشمیریوں کے خون سے سیراب ہی نہیں ہو رہی. کشمیری بھی تحریک آزادی کی راہ میں اپنا خون بے دریغ نچھاور کر رہے ہیں. مقبوضہ وادی میں قابض فورسز کے ہاتھوں کشمیریوں کی نسل کشی بلا روک ٹوک جاری ہے. 30 گھنٹے کے دوران 10 کشمیری نوجوانوں کو 2 مختلف کارروائیوں کے دوران گولیاں مار دی گئیں. مودی سرکار کے گماشتے بھارت فون کی وردیوں میں ملبوس RSS کے انتہا پسند ہندو غنڈے کشمیریوں پر نت نئے مظالم کی دستانیں رقم کر رہے ہیں. آئے روز کشمیری نوجوانوں کی لاشیں مل رہی ہیں لیکن تمام تر مصائب و آلام کے باوجود کشمیریوں کا جذبہ حریت سرد نہیں ہو سکا، بلکہ ان مشکلات نے کشمیریوں کو منزل سے مزید قریب تر کر دیا ہے اور انہیں آزادی سے مزید محبت ہو گئی ہے. 10 ماہ سے مقبوضہ وادی کے نہتے مظلوم کشمیری بھوک اور افلاس کے ساتھ بھارت فورسز کے جبر اور تشدد کا دلیری سے مقابلہ کر رہے ہیں. پوری دنیا 90 لاکھ نہتے مظلوم کشمیریوں پر ظلم ہوتا دیکھ رہی ہے، لیکن اپنے اپنے مفادات کے غلام امریکہ، برطانیہ اور یورپ سمیت خود کو مہذب اور متمدن کہلانے والے ممالک دنیا کو تباہی کی جانب جاتا دیکھ کر آنکھیں، کان اور زبانیں بند کیے ہوئے ہیں. چیئرمین آل پارٹیز حریت کانفرنس سید علی گیلانی آج بھی بھارت کے سامنے آئینی دیوار کی طرح ڈٹ کر کھڑے ہیں. بھارت تمام تر حربے آزما کر بھی بزرگ رہنما کے خلاف ناکام رہا. بھارتی فوج گھر پر نظر بند اور جیل میں قید رکھنے کے باوجود سید علی گیلانی کو کشمیریوں سے دور کرنے اور رکھنے کی تمام تر کوششوں میں ناکام رہی ہے. بزرگ حریت رہنما کے وہ نعرے بھارت کی نیندیں حرام کرنے کے لیے کافی ہیں جس میں وہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے. کشمیریوں اپنے دل اور دماغ سے آزادی کے شعلوں کو کبھی سرد نہ پڑنے دینا.
اسلام میں کل جماعت حریت کانفرنس کی جانب سے بھارتی مظالم کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ حریت رہنما کہتے ہیں کشمیر میں بھارت کی ریاستی دہشت گردی جاری ہے، نوجوانوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے، عالمی برادری بھارتی مظالم پر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ رپورٹ کریں گے علمدار بلوچ۔ اسلام آباد میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارت کے مظالم کے خلاف بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے مظاہرہ کیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ کرونا کی آڑ میں بھارت نہتے کشمیریوں کو ظلم کا نشانہ بنا رہا ہے، کشمیریوں کی نسل کشی کی جا رہی ہے۔ جب پوری دنیا کووڈ-19 اس وبا کے خلاف لڑ رہی ہے، تمام وسائل کے ساتھ لڑ رہی ہے، اور بھارت نے اس کا بھی سہارا لیا اور کشمیریوں کو دبانے کے لیے اور کشمیر کو اس میں اپنا حصہ بنانے کے لیے وہ کوشاں ہیں۔ لاک ڈاؤن ہے کشمیر میں، یہ اس بارے میں نہیں ہے کہ کورونا وائرس کو ڈیل کیا جائے، فیسلٹیٹ کیا جائے لوگوں کو، نہیں، یہ ظالمانہ ہے اور پولیٹیکل نوعیت کا ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے اپنا کردار ادا کرے، مودی سن لے، وہ کشمیریوں کی آواز کو دبا نہیں سکتا۔ مقصد یہ ہے کہ ہم عالمی دنیا کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ کشمیر کے حوالے سے اپنی ذمہ داریاں پوری کرے۔ اقوام متحدہ سے ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے، جو ہماری وہاں پر قراردادیں پڑی ہوئی ہے اس کے مطابق جو ہے مقبوضہ کشمیر کا حل چاہے۔ وفاقی دارالحکومت میں بھارت کے خلاف سراپا احتجاج مظاہرین کا مزید کہنا تھا کہ مودی سرکار کے تمام حربے ناکام ہو چکے، تحریک آزادی دن بدن زور پکڑ رہی ہے، کشمیریوں کی جدوجہد رنگ لائے گی اور کشمیر جلد آزاد ہوگا۔ کیمرہ مین ارشد ستی کے ساتھ علمدار بلوچ، سچ نیوز، اسلام آباد۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے کووڈ-19 متبادل کے آفیشیل اجازت کا اعلان کر دیا۔ اس قانون کا اطلاق صرف ٹیسٹ کرکٹ پر ہوگا، ون ڈے اور T20 میں نہیں ہوگا۔ سچ ٹی وی ناظرین کو گزشتہ ہفتے ہی خبر دے چکا ہے کہ کووڈ-19 متبادل کا فیصلہ ہو چکا ہے اور اس کا اطلاق بھی صرف ٹیسٹ میچز پر ہوگا، ون ڈے اور T20 پر نہیں ہوگا۔ دیگر خبروں کی طرح ICC سے متعلق اہم ترین نئی قانون سازی کی خبر بھی سب سے پہلے دی۔ کرکٹ میں متبادل کے قانون کا اطلاق صرف سر پر لگنے والی چوٹ کی صورت میں ہوتا تھا، لیکن کووڈ-19 میں مبتلا کھلاڑیوں کے متبادل کے لیے اس کا اطلاق ممکن نہیں تھا۔ ICC کو قانون میں تبدیلی کی ضرورت تھی۔ منگل کو بورڈ چیف ایگزیکٹو کمیٹی کی منظوری کے بعد اس کا باقاعدہ اعلان کیا گیا ہے۔ اس قانون کا سب سے پہلے اطلاق ویسٹ انڈیز اور انگلینڈ ٹیسٹ پر ہوگا۔ اسی طرح ICC نے کرکٹ کمیٹی کی سفارش کی روشنی میں بال چمکانے کے لیے تھوک پر پابندی برقرار رکھی ہے اور ٹیسٹ میچز میں امپائرز بھی مقامی ہوں گے۔ ریویوز کی تعداد میں فی اننگ 1-1 کا اضافہ کیا گیا ہے۔ کورونا وائرس کی صورتحال کے پیش نظر پاکستان کرکٹ بورڈ نے قومی کرکٹ ٹیم کی انگلینڈ روانگی سے قبل ٹریننگ کیمپ منعقد نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ قومی کرکٹ ٹیم کی جولائی کے اوائل میں انگلینڈ کے لیے مجوزہ تاریخ کو تبدیل کرنے کے لیے جلد انگلینڈ روانگی پر ACB سے مسلسل رابطے میں ہے تاکہ کھلاڑیوں کو انگلینڈ میں اضافی پریکٹس سیشنز میں ٹریننگ کا موقع مل سکے۔ کھلاڑیوں اور سپورٹ سٹاف کو کووڈ-19 ٹیسٹنگ انگلینڈ روانگی سے قبل لاہور میں اکٹھا ہونا ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، کچھ دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ رہیے گا۔